सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और आलम इंजीनियर साहब के खिलाफ वही घिसी पिटी बातें एक दूसरे से सुनकर कि ये सहाबा कराम की गुस्ताखी करता है, ये रसूल का गुस्ताख है, ये नबी का गुस्ताख है, ये अल्लाह का गुस्ताख है। और ये दुख इस बात का है कि ये अमीर माविया के खिलाफ बात करता है, यानी कि हक और सच की बात करना जो है वो इनके नज़दीक बात खिलाफ करने के हैं। और जब वो इस्लाम और कुरान को बयान करता है तो फिर वो गुस्ताखियाँ करता है। अब उस शख्स ने क्या कहा है और इंजीनियर साहब ने इसका क्या जवाब दिया है, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद बात करते हैं। लानती जहन्नमी हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में भौंकता रहा, रब के बारे में इसने बकवासात किए, कादियानियों के बारे में इसने ये बकवास किया कि अगर कादियानी हमें काफिर ना कहें तो हम उन्हें काफिर नहीं कहेंगे। साहबे कराम अलैहिम रिज़वान के बारे में मौला अली हैदर करार करमल्लाहु वजहु करीम आपके बगाम इसने गुस्ताखी की है। अहबाब तवज्जो फरमाइएगा कि मौला अली हैदर करार करमल्लाहु वजहु करीम जो वाक़या इसने तोड़ मोड़ कर पेश किया कि मौला अली हैदर करार करमल्लाहु वजहु करीम हुजूर ने फरमाया कि अली इस नाम को मिटाओ, और आपने आज कि हुजूर मैं नहीं मिटाता। अब इस लानती ने वो तोड़ मोड़ करके वाक़या बयान किया, जबकि हकीकत ये है कि मौला अली हैदर करार करमल्लाहु वजहु करीम आपने मोहब्बत के तौर पर अर्ज़ की हुजूर ये किस तरह मुमकिन है कि नाम आपका लिखा हो और अली उसको मिटाए। अब ये मौला अली पाक की मोहब्बत थी। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में इस लानती ने कहा कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का पेट कब्र की मिट्टी भी ना भर सकी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ी अता फरमाए। अहबाब काबिल गौर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कातिबुल वही हैं, और मेरे पाक नबी करीम रसूल रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कातिबुल वही का लक़ब अता किया कि ड्यूटी सौंपी। अहबाब हमारी मिसाल ये है कि हमारा कोई दुश्मन हो जो हमारे मुखालिफ हो, हम उसे अपने घर के कामों पर नहीं रखते। सोचने की बात यह है कि अगर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप नबी के दुश्मन थे, नौज़ुबिल्लाह मिज़ाज अस्तग़फिरुल्लाह, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कातिबुल वही क्यों रखा? हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला सहाबी रसूल हैं, इज्जत वाले शान वाले सहाबी हैं, हुजूर हर सहाबी जन्नती है। और हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इनकी एक अपनी ही शान है, अजमत है, मकाम है कि मेरे पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे प्यार किया और इन्होंने मेरे पाक नबी करीम रसूल रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार किया। और फिर इस लानती शख्स ने यह भी कहा कि अल्लाह नाम क्या है, इसका कोई मैंने नहीं। लोगों का गुस्सा बिल्कुल जेन्युइन है। जब ये बंद गली में आ चुके हैं तो गुस्सा ना खाए तो क्या करें? मुझे बताएं, जो बरेलवी जो बंदी अहले हदीस और शिया को निगाहें नहीं उठाने देते थे और कहते थे हम डिफाइन करेंगे कौन आशिक़े रसूल है, आज देखें भीगी बिल्ली मेरे सामने बने हुए हैं, मुझे क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं चिश्ती रसूलुल्लाह की। हाय हाय, कभी आप लोगों ने सोचा था ये दिन भी आएगा? वो जो बंदी जो कहते जी हम हक चार यार के मानने वाले हैं, आज हम उन्हें बता रहे हैं कि भाई तुम हक चार यार के मानने वाले नहीं हो, तुम सिर्फ 3 यारों के मानने वाले हो, वो भी सिर्फ जुबानी हद तक। असल में तुम अपने मामू के मानने वाले हो। हाँ, अगर हक चार यार जिंदाबाद है तो हक चार यार के खिलाफ खड़े होने वाले जिंदाबाद नहीं हो सकते। हाँ, सिंपल है। रह गई उन लोगों की सहाबियत, इज्जत वो अपनी जगह है। हाँ, हम राफजी नहीं हैं, हम अम्मार इब्न यासिर वाले शिया हैं जिन्होंने बुखारी में कूफे के मिंबर पे खुतबा दिया था और ऊपर वाली सीढ़ी पे उन्होंने हसन इब्न अली को बिठाया हुआ था, खुद नीचे खड़े हुए, हालांकि वो सीनियर थे। अहले बैत का एहतराम किया और कहा कि लोगों, सैयदा आयशा बसरा से रवाना हो चुकी हैं और वो दुनिया और आखिरत में तुम्हारे नबी की बीवी हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी, यानी उनका मर्तबा कोई काम नहीं कर सकता, हमारी मां है। लेकिन अल्लाह तुम्हें आजमा रहा है कि तुम आयशा की इताअत करते हो या अल्लाह की इताअत करते हो, क्योंकि यहां अमीरुल मोमिनीन की इताअत है। व उलिल अम्रि मिनकुम, मर्तबा भी काम होने दिया, इज्जत दी। सही बुखारी में हदीस है, एक और साहबी कहते हैं कि जंग जमल के दिनों में मुझे रसूलुल्लाह की उस हदीस ने बड़ा नफा पहुंचाया जब किसरा के लोगों ने एक औरत को अपना हाकिम बना लिया था और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि वो कौम कभी फला नहीं पा सकती जो अपनी भाग दौड़ किसी औरत के हवाले कर दे। और वाकई ऐसा हुआ, वो फिर पर्शियन अंपायर गिर भी गई हज़रत उमर के दौर में रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो मैंने भी इरादा किया था कि मैं सईदा आयशा का साथ देता, लेकिन मुझे वो हदीस याद आ गई, मैं उनकी हमायत से पीछे हट गया। अंदाजा करें, रिस्पेक्ट अपनी जगह। और दूसरा देखें, सहाबा किराम का हमारे वाला अकीदा था कि जिसे फिट उसे गिफ्ट। किसी साहबी ने नहीं कहा कि वो किसरा की औरत तो आग की पुजारी है और हजरत आयशा से आप उनको कंपेयर कर रहे हैं। उस जमाने में ये 2 नंबरियां नहीं होती थी। उस जमाने में ये होता था कि बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करे तो उसके भी हाथ कटेंगे। ये आजकल मौलवियों ने डिकोसला मचा दिया है कि कोई साहबा को गाली दे वो राफजी, और जो साहबा के दौर में आम साहबा को नहीं मौला अली को गालियां दे वो रज़ियल्लाहु अन्हु, जरूर के रज़ियल्लाहु अन्हु,
لیکن ساتھ بتائے کہ ان رافضیوں اور ناسبیوں کا باپ مشترکہ باپ وہ ہے. اگلے دن مجھے مولانا طارق جمیل صاحب کی کال آئی, اتنے ایکسائٹڈ ہوئے تھے, میں خود کبھی ان کو کال نہیں کرتا, مصروف آدمی ہے, پھر صحت کے ایشو ہیں, تو مجھے کہا کہ میں مجبور ہو گیا ہوں, وہ تمہارا کلپ میں نے وہ شارٹ کلپ ایک چینل پہ چڑھا ہوا تھا, لاکھوں لوگوں نے وہ دیکھا ہے, وہ جو ٹی ایل پی کے رپورٹر یہاں آئے تھے نا جبرار بھائی, جو میں نے ان کو انٹرویو دیا تھا, اس میں سے ایک بندے نے کلپ کاٹا, وہ ہمارے غلام محی الدین بھائی نے راہ ہدایت پہ چڑھایا ہوا ہے, شیعہ فرقہ کیسے بنا, یہ اس کا ٹائٹل ہے. وہ انہوں نے کلپ دیکھا جس میں نے بولا تھا کہ شیعہ جو ہے یہ ناسبیوں کی بائی پروڈکٹ ہے, اگر مولا علی پر لعنت نہ ہوتی ممبروں پر, یہ شیعہ پروڈیوس نہ ہوتے. کہتے ہیں یار اس بات نے مجھے بڑی خوشی دی کہ تم نے صحیح چیز ہائی لائٹ کی ہے, تو میں نے مجبوراً تمہیں فون کیا ہے اس کے لیے. یہ جملہ میں نے آج تک کسی کے منہ سے نہیں سنا تھا, تم نے یہ پہلی دفعہ یہ جملہ بولا, یہ میرے دل کی آواز تھی. کل تک یہ کہتے تھے نہیں جی وہ تو تنقید ہے جی, مسلم شریف میں سب کا لفظ ہے, ماموں نے سب کا کہا تھا, وہی تمہارے ابن تیمیہ نے خود منہاج السنہ میں لکھا ہے کہ سب کرنے کا کہا, نہیں وہ سب کا مطلب تنقید ہے. اچھا خلفائے راشدین پہ تنقید کرنے کا حکم, اور بھائی مسلم شریف میں آگے پڑھ لو, یہ 6220 تھی, 6229 میں ہے لعن اللہ وبت تراب, اور حاکم وقت بنو مروان میں سے یہ کام کروا رہے ہیں, عام آدمی نہیں, ممبر پہ بلا کے صحابہ کو کہہ رہے کو ابو تراب پہ اللہ کی لعنت, نعوذ باللہ. ہم بس اس کے جواب میں یہ کہیں گے کہ جنہوں نے مولا علی علیہ السلام پر لعنت کروائی, ہاں ان پر, ان کے ماننے والوں پر, ان کا جھوٹا دفاع کرنے والوں پر اللہ کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت, تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت, اور ان سب کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہو, اور اللہ تعالی ہمارا حشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے جانثار صحابہ کرام علیہم رضوان, خلفائے راشدین, عشرہ مبشرہ, اصحاب بدر, اصحاب احد, اور اہل البیت علیہم السلام اجمعین کے ساتھ ہو, آمین. ٹھیک ہے, کہتے ہیں جی ہم پہ لعنتیں بیچتا ہے, اس کا مطلب ہے تم مان گئے ہو کہ تم نے اور تمہارے بڑوں نے یہ کام کروائے, تم لعنتیں بھیجو نا, میرا نام نہ لو, جو میرے اندر خرابیاں تم سمجھتے ہو وہ کہہ کے لعنتیں بھیجو, میں نہیں برا مناؤں گا. کیوں؟ اگر تم صحیح بھیج رہے ہوگے تو میں اصلاح کر لوں گا, اور اگر تم غلط بھیج رہے ہوگے تو میرے پہ تو بھیج ہی نہیں رہے ہوگے. جیسے آپ کو پتا نا بخاری میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ دیکھو اللہ نے مجھے کیسا محفوظ کیا ہے کہ کافروں نے مشورہ کیا کہ محمد کا تو مطلب ہی ہے جس کی تعریف کی جائے, تو انہوں نے کہا جب ہم محمد کہہ کے ان کو برا کہتے ہیں تو ہم خود ہی تعریف کر رہے ہوتے ہیں, تو انہوں نے نبی علیہ السلام کا نا ایک نک نیم رکھ دیا, مزمم. ابو جہل نے مزمم نام رکھ دیا, یعنی جس کی مذمت کی گئی. ان کا اب یہ تقیہ کلام تھا, بجائے یہ کہنے کے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھیوں کا یہ کرنا ہے, انہوں نے کہا مزمم کا کرنا یہ ہے, مزمم کے ساتھی یہ کرتے ہیں. نبی علیہ السلام نے کہا دیکھو اللہ نے مجھے کیسا محفوظ کیا ہے, یہ تو مزمم کو کہہ رہے ہیں, میں تو محمد ہوں. واہ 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 واہ. ٹھیک ہے, اگر تم نہیں ہو ناسبی تو کیوں چیختے ہو؟ ناظرین سنا آپ نے, بس یہ اسی طرح کی باتیں لوگوں کی توجہ اس طرف کیوں کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ لوگ جو ہیں وہ اس پر غصہ ہوں, اس کو گمراہ سمجھیں, اس کو گالیاں دیں انہی لوگوں کی طرح, اس کو سنیں نہ. ہر عالم اپنی اپنی جگہ پر کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہے, دیوبند ہے یا یہ بریلوی فرقہ جو کہ شرک اور کفر میں سب سے آگے ہے, کوئی بھی فرقہ ہو, سب اپنا اپنا زور لگا رہے ہیں, سب اپنا اپنا فرقہ بچا رہے ہیں. اسلام کی کس کو پرواہ ہے؟ ٹھیکیدار اسلام کے, اور بچاتے ہیں اپنے بابوں کو, اپنے فرقوں کو. اس لیے یہ لوگوں کو اشتعال دلاتے ہیں, غصہ دلاتے ہیں تاکہ یہ اس کو سنیں نہ, یا پھر کوئی نوجوان اٹھ کر ایسا قدم اٹھائے کہ نعوذ باللہ وہ جو قرآن و حدیث کو بیان کرنے والا ہے وہ اس طرح کا اس کا ساتھ سلوک کیا جائے کہ اس کو اس دنیا سے مٹانے کے لیے یہ لوگ کیا کیا کر رہے ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.